ہم پرس بنانا سٹارٹ کرتے ہیں. میرے پاس پتلا دھاگا تھا تو اس لیے میں نے ڈبل دھاگا یوز کیا. اگر آپ کے پاس موٹا ہو تو آپ موٹا سنگل یوز کر لینا. اور میں اس کو 5 نمبر کے کروشے سے بناؤں گی. اس کے لیے پہلے میں 77 چینز لوں گی ڈیزائن بنانے کے لیے. 1 2 3 4. میں چینز کمپلیٹ کر کے پھر آگے ڈیزائن دکھاتی ہوں آپ کو. یہ دیکھیے 77 چینز میں نے لے لی ہیں. اب اس کا ڈیزائن ہم نے دو اور چینز لینی ہے ایکسٹرا. ہمارے 11 چینز پہ ہمارا ڈیزائن بنے گا. 2 ہم نے بڑھا کے پھر بنانا ہے. اگر آپ کو جتنا کم زیادہ کرنا ہو آپ 11 چینز بڑھا دینا. 2 چینز ہم نے بڑھا دی. اب ہم ڈیزائن سٹارٹ کرتے ہیں. اس کی فرسٹ جو بیک لوپ ہے، یہ فرسٹ بیک لوپ میں ہم 2 سنگل کروشیا بنائیں گے. فرسٹ بیک لوپ میں یہ ادھر جو یہ پیچھے دھاگا نظر آ رہا ہے اس میں سے 1 and 2 سنگل کروشیا بنا دیا. اب ہم نیکسٹ بیک لوپ میں ہم اس میں 4 سنگل کروشیا بنائیں گے. یہ ایک میں 1، نیکسٹ اسٹچ میں 2، نیکسٹ 3 اینڈ 4. 2 ہم نے فرسٹ میں بنائے اور 4 ہم نے نیکسٹ فورتھ میں بنائے. اب ہم اس کو 2 کو چھوڑ دیں گے، 2 کو ہم سکپ کریں گے. اس میں تھرڈ والے میں ہم پھر سے بنائیں گے. سنگل کروشیا بنائیں گے 1، نیکسٹ میں 2، نیکسٹ 3 اینڈ 4. یہ ہم نے یہاں سکپ کیے تھے اور 4 بنائے تھے. 4 بنانے کے بعد نیکسٹ 5th والے میں یہاں پہ ہم نے 3 سنگل کروشیا بنانے ہیں. 3 سنگل کروشیا ہم نے اس میں بنانے ہیں. 1 2 اینڈ 3. 3 ہم نے ایک ہی میں بنانے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ 4 پھر بنائیں گے. 1 2 3 اینڈ 4. پہلے ہم نے یہاں ایک میں 2 بنائے، پھر ہم نے 4 بنا کے 2 سکپ کیے، پھر 4 بنا کے اس میں 3 بنائے، پھر 4 بنا کے پھر ہم نے سکپ کرنا ہے. 1 2 کو سکپ کر کے تھرڈ والے میں پھر بنانا ہے. یہ دیکھیں ہمارے پاس اس طرح سے اتنی پیاری ڈیزائن بن کے آ جائے گی. اس کو میں اس طرح سے فل کمپلیٹ کر لیتی ہوں.
इस रो को 4 बनाने हैं, और 4 के बाद 2 स्किप, फिर 4, फिर 5 वाले में 3 सिंगल क्रोशिया, फिर 4, फिर 2 स्किप, फिर 4, फिर इसी तरह से रिपीट पैटर्न बनाते हुए हम एंड तक इसको ले आएंगे। मैं इसको कंप्लीट कर लेती हूँ। ये देखिए मैंने डिज़ाइन कंप्लीट कर लिया। हमारे पास ये कितना पैटर्न बन के आए हैं हम। फोर सिंगल क्रोशिया, 2 स्किप, 4 सिंगल क्रोशिया एंड में हमारे पास 1 2 3 4 5 6 एंड 7 बन के आए हैं। और जो एक लास्ट वाला बचा हमने जो इधर बनाया 4 स्किप करके, हमने बनाया। तो उसके बाद हमारे लास्ट बचा है, जो लास्ट बचा है हमने 4 बनाने के बाद इस लास्ट वाले में भी 2 सिंगल क्रोशिया बनाना है। पहले हमने फर्स्ट में 2 सिंगल क्रोशिया बनाए थे, लास्ट में 2 सिंगल क्रोशिया बनाना है। 1 2, एक सिंगल चेन, टर्न दिस वर्क। अब हम वर्क को टर्न कर देंगे, एक चेन बनाई है। अब हमने बैक लूप लेनी है, ये इधर बैक। इसके फर्स्ट में भी हमने 2 सिंगल क्रोशिया लेने हैं, लास्ट में भी 2 सिंगल क्रोशिया लेने हैं। इसमें हम 2 सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, 1 एंड ये 2, ठीक है। और बैक लूप में बनाना है हमने ये इसका जो ये चेन के ये बैक वाला लूप, ये वाला इसमें बनाना है। 2 हमने बना लिया है। फिर उसके बाद हम 4 बनाएंगे, 1 2 3 एंड 4। उसके बाद देखें ये हमारे स्किप वाले ऑपरेशन है, तो हम इसे यहाँ पे 2 चेन्स को स्किप करके थर्ड वाले में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। वन 2 3 एंड 4। और ये जो टॉप पे ये हमारा 1 वाला है, ये वाला सिंगल क्रोशिया, इसमें हम 3 बनाएंगे। सेम पैटर्न है, 1 2 एंड 3। ध्यान से देखना आप, बहुत इजी पैटर्न है ये, इतना कोई मुश्किल नहीं है। फिर उसके बाद फिर हम 4 चेन्स में हम बनाएंगे बैक लूप में 4 सिंगल क्रोशिया, 1 2 3 एंड 4। फिर हम स्किप करेंगे 1 2 स्किप करके थर्ड वाले में। इसी तरह हमने ये देखेंगे कितना प्यारा खूबसूरत पैटर्न बन के। इसको हम 4 टाइम रिपीट करेंगे, यानी कि 1 टाइम हमने ये पहले रिपीट किया, फिर 2 टाइम कर रहे हैं, फिर थर्ड एंड 4 टाइम रिपीट करना है। उसके बाद हम कलर चेंज करेंगे। मैं इसको 4 टाइम रिपीट करके फिर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसकी 4 रोज बना ली हैं। और इस तरह से ये डिज़ाइन बनकर आया 2 रोज में। अब हम कलर चेंज करेंगे, तो हम इसमें स्किन कलर ऐड कर रहे हैं। हमने 2 लाइंस हमने मतलब 4 लाइंस हमने ब्लैक की बनाई हैं, तो हम 2 रोज हम इसकी स्किन की बनाएंगे। पहले हम चेन बना लेंगे, ठीक है। इसको भी यहाँ से हम ब्लैक को खींच के टाइट कर लेंगे इसको यहाँ से।
چین بنی ہوئی ہے، ان کو ٹرن کریں گے ورک کو. اس کے ہم فرسٹ جو ہے یہ اس میں ویسے ہی ہم ریپیٹ کریں گے. 2 بنائیں گے اس میں ہم 1 and 2. ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد 4 ہم بنائیں گے بیک لوپ میں. اس کا ڈیزائن ہم نے بیک لوپ میں ہی بنانا ہے. 1 and 2 1 2 3 اینڈ یہ 4. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہم نے اب اسکن کلر بنانا ہے. اسکن کی 2 بنانی ہے اور بلیک کی 4 بلیک کی 4 بنانی ہے. اسکن کی 2 بنانی ہے. اسی طرح سے ہم اس کو پیٹرن کو بنائیں گے. تھوڑا سا اور بنا کے دکھاتی ہوں آپ کو. پھر یہ دیکھیں میں نے اتنا بنا لیا. اس کی 4 لائن بلیک کی، 2 لائن اسکن کی، پھر 4 لائن بلیک کی، 2 لائن اسکن کی. اس طرح سے 2 بلیک کی اور 1 اسکن کی جا بنی ہے. اس طرح سے ہم اسکن کی 12 لائنس بنائیں گے ٹوٹل. اس کی 12، اس کی 13، یہ 1 2 ہے 1 2، اس کی 13 اسٹیپس بنائیں گے. اس کے ہم اسکن کے 12 اسٹیپ بنائیں گے. اس کے بعد ہم اس کو فولڈ کریں گے. اس کو ہم فل کر کے پھر دکھاتے ہیں. اس کے ہم نے 12 روز ہم نے بنانی ہے. اس کی 12 لائنس بنانی ہے ٹوٹل. اوکے. سو یہ میں نے اس کی کمپلیٹ بنا لیا. میں نے اس کی 75 روز بنائی ہیں. 75 روز بنائی ہیں جس میں 12 لائن اس کی اسکن کی ہیں. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 and 12. اب ہم اس کو اوپر سے لاسٹ کا سٹیپ بنائیں گے جس کے لیے ہم نے پہلے اس کی بلیک کی 3 روز بنائی ہیں. اب ہم اس کے اوپر ڈیزائن بنائیں گے اس کو بند کرنے کے لیے. تو اب ہم اس کا نیکسٹ سٹیپ بنائیں گے. ہم نے پہلے ایک چین بنا لی. چین بنانے کے بعد ہم نے بیک لوپ میں کام نہیں کرنا، ہم نے اس کی چین میں کام کرنا. ہم اس میں سنگل کروشیا 1 سنگل کروشیا بنائیں گے. پھر ہاف ڈبل کروشیا، اینڈ پھر ڈبل کروشیا، اینڈ یہ ہمارے جو ہم نے 2 یہاں سے اسکپ بھی کرنا ہے. ہم نے یہاں پہ پہلے اس میں سے ہم نے 3 ٹرپل ڈبل کروشیا بنانا ہے. تو ہم اس چین میں سے 1 اینڈ 2 اس بنا کے اس کو 2 کو ہم چھوڑ دیں گے. پھر اس کے بعد ہم نے 2 کو جیسے ہم نے اسپیس دی تھی اسپیس دینا ہے. 1 2 چھوڑ کے اس والے میں پھر 2 بار ہم نے کرنا ہے ٹرپل کروشیا بنانا ہے. 1 2 چھوڑ کے تھرڈ والے میں ٹرپل کروشیا 1 2 اور پھر جوائن میں یہ 3 بچ جائیں گے. ان کو اکٹھے ہی سارا جوائن کر دینا. پھر اس کے بعد پھر الٹ چلنا ہے، یعنی کہ اب ڈبل کروشیا بنانا ہے. صرف اس اسٹیپ پہ ہمیں 2 ٹرپل کروشیا بنانا ہے. پھر ڈبل کروشیا، پھر ہاف ڈبل کروشیا، اینڈ پھر سنگل کروشیا، اور پھر اس کے جو یہ والا اگلا سٹیپ ہے یہاں پہ ہم نے سلیو سٹچ. ٹھیک ہے. اس طرح سے ہم نے بند کرنا ہے اس کو. تو اب نیکسٹ میں اب نیکسٹ بنائیں گے. پھر دوبارہ سے وہی سنگل کروشیا پہلے، پھر ہاف ڈبل کروشیا. اب ہم نے چین میں بنانا ہے
बैक लूप में नहीं बनाना, चेन में बनाना है। हाफ डबल क्रोशिया एंड फिर ये डबल क्रोशिया एंड फिर से ये वाला स्टेप देख लें जो यहाँ पे बनाया था, ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। तो ये फिर से 2 बार रैप करना है और 2 स्किप करना है। 1 2 स्किप करके थर्ड वाली चेन में से इसको हम 2 बार करेंगे और फिर एंड में जो 3 बचेंगे उनको इकट्ठा ही जॉइन कर देंगे। फिर डबल क्रोशिया एंड हाफ डबल क्रोशिया एंड सिंगल क्रोशिया एंड स्लीव स्टिच। ओके डन। आई होप कि आपको समझ आ गई होगी। वीडियो को रिपीट करके देख लें। इसको मैं कंप्लीट करके दिखाती हूँ फिर आगे क्या करना है। ये देखिए मैंने ये कंप्लीट कर लिया है। अब हम इसके ऊपर एज इट इज़ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, चेन, टर्न। इसके एज इट इज़ जैसे चेन्स हैं उसकी चेन्स पे हम सिंगल क्रोशिया बनाते जाएंगे। ये इसकी लास्ट लाइन है। ये कैसे, ये जो हमने बंद किया डिज़ाइन बनाया है उसके ऊपर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एंड देखें हमने ये कंप्लीट कर लिया इसके ऊपर ये बना के। सो ये सीधी साइड है इसकी, ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसके ये साइड वाले बॉर्डर बनाएंगे। तो अभी हम इसको ज़रा खींचना है और जैसे ये देख रहे हैं ये ना, इसका जो ये वाला स्टिच है इसमें हमने एक, और ये जो होल्स है इसमें 2 स्टिच बनाने हैं। फिर इसमें एक, इसमें 2, फिर इसमें एक, इसमें 2। होल में हमने 2 बनाने हैं और स्टिच हमारा ये स्टिच है 3 3 हमने एक लाइन में बनाने हैं। तो एक चेन लेंगे हम, इसको इस जगह को स्किप करके इसकी फर्स्ट जो स्टिच है ये वाला, ये रहा, इसमें हम बनाएंगे फर्स्ट चेन, ये सिंगल क्रोशिया, और ये नेक्स्ट ये जो होल है ये वाला इसमें बनाएंगे 2 सिंगल क्रोशिया। हमने 3 3 करके ऐसे बनाने हैं। फिर इसके जो स्टिच है नेक्स्ट, ये स्टिच है इसका, स्टिच में हम एक और ये होल में हम 2 सिंगल क्रोशिया। फिर ये स्टिच में 1 और ये होल में 2 सिंगल क्रोशिया। इस तरह से बनाना है। ये हम इस जगह पे इस पे मार्क लगा लेंगे ताकि हमें पता चले हमने कहाँ से स्टार्ट किया। ये ले हम देखें मैंने इधर मार्क लगा दिया। मेरे पास मार्क की नहीं है इसलिए मैं धागे से मार्क लगा लेती हूँ। आप भी धागे से अगर चाहें तो मार्क लगा लें और इसके आगे हम बनाना स्टार्ट करेंगे। तो ये मैंने बना लिया। मैंने 112 सिंगल क्रोशिया बनाए हैं और लास्ट में ये हम स्लीव स्टिच लगाएंगे। वैसे टोटल जो हैं चेन्स हमारे पास 140 हैं, जिसमें से हमारे पास 2 ये हैं बड़ी सिंगल स्लीव स्टिच, 1 ये वाली एंड 2 ये स्टार्ट में जो थी। बीच में हमने 112 सिंगल क्रोशिया बनाया और हम दूसरी साइड से भी सेम ऐसे बना लेंगे और फिर हम आगे बनाएंगे इसको।
دوسری سائڈ سے بھی ہم اس کو سیم ایسے بنا لیں گے.